अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इल्मोग्राम चैनल के साथ मैं हूं वसीम। आज जिस पुरस्कार जगह पर मैं मौजूद हूं, इसके बारे में नई नस्ल के 90% से ज़्यादा लोगों को मालूम ही नहीं होगा कि ये मुकाम कहां पर है और ये कौन सी जगह है। ये है बनी इसराइल कब्रिस्तान, यानी यहूदियों का कब्रिस्तान। जी हाँ, पाकिस्तान में यहूदी आबाद थे। ये नई नस्ल के लिए एक हैरानकुन बात होगी। ये जानते ही नहीं होंगे कि पाकिस्तान में कितने यहूदी आबाद थे, उनकी तारीख़ क्या है और यहाँ जो कब्रिस्तान मौजूद है उसकी क्या तारीख़ है। इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे यहूदियों के कब्रिस्तान के बारे में कि यहाँ पर कैसे कैसे वाक़यात हुए, किस वजह से इसको पुरस्कार कहा जाता है और क्यों यहाँ पर मगरिब के बाद तो क्या दिन में आने से भी लोग डरते हैं। सन 1980 के बाद से यहाँ एक भी तदफीन नहीं हुई है। इस वक्त यहाँ जितनी कब्रों के वाज़ेह आसार मौजूद हैं उनकी तादाद सैकड़ों में है, लेकिन तारीख़ी हवाले से बताते हैं कि यहाँ तकरीबन 5000 कब्रें थीं। इस वक्त तमाम कब्रें निहायत खस्ता हालत में हैं। हर जगह कांटेदार खुदरू झाड़ियाँ उगी हुई हैं। कब्रों की मुनासिब अंदाज में देखभाल करने वाला कोई नहीं। दोस्तों, यहाँ पर इस कब्रिस्तान की हिफाजत और देखभाल करने के लिए आरिफ भाई यहाँ पर मौजूद हैं। ये काफ़ी सालों से यहाँ पर काम कर रहे हैं। इनकी फैमिली का काफ़ी सालों से यहाँ से ताल्लुक़ रहा है। इनकी ज़मीनी है, इनके दादा परदादा भी यहाँ पर मौजूद रहे, उन्होंने इसकी देखभाल की है। इनसे जानते हैं इस कब्रिस्तान के बारे में और इसके पुरस्कारियत के बारे में जानते हैं कि यहाँ पर क्या क्या वाक़यात हो चुके हैं। जी, मैं यही कहता हूँ, मेरा दादा परदादा के यानी कि हमारे 5वां 6वां हमारा पुश्ते चल के आ रहे हैं। अभी मेरा उम्र हो रहा है 52 साल उम्र हो रहा है। मैंने अभी तक यहाँ पर कोई तस्कीन करने मैंने नहीं देखा यहाँ पर। तो मतलब ये लिहाजा कि पहले हमारे दादा परदादा ने ये दफनाए थे, तो मतलब ये 5 रुपये में 6 रुपये में इतने में, यानी कि पहले के सस्ते के दौर में थे, तो ये दफनाए गए थे। तो ये मतलब ज़मीन, ये जगह, ये हमारा दादा परदादों का अपना थे। तो ये पाकिस्तान बनने से पहले ये यहीं पर रहते थे और ये पहले हुकूमती यहीं पर करते थे। फिर इसके बाद ये पाकिस्तान आज़ाद होने के बाद ये मतलब फिर यहाँ से चले गए कुछ लोग, मतलब यहीं हैं, अपने को ज़ाहिर नहीं करते हैं। फिर यहाँ पर कोई भी नहीं आता है, जैसे कि आम आदमी यहाँ पर ऐसे आते हैं, देखते हैं, चेक करने के लिए देखते हैं, देखभाल के लिए देखते हैं। कोई कहते हैं कि हम लोग मतलब कॉलेज की तरफ से आए, कोई कहते हैं कि यार मतलब अपने आप को यहूदी जाहिर नहीं करते, कोई आते हैं तो बताते नहीं, अपने को जाहिर नहीं करते कि वो बेचारे डरते हैं। हम पता नहीं किस चीज़ के लिए डरते हैं। जो कब्रें अब तक सही सालम हैं, उसकी वाहिद वजह भी शायद यही है कि ये ना सराय आम है और ना राह आम। यहाँ तक की रसाई के लिए बहुत सी रुकावटें अबूर करना पड़ती हैं। यहाँ जाने के लिए सख्त मराहिल तय करना और बहुत मजबूत शनाख्त रखना ज़रूरी है। इन्हीं कब्रों में से एक कब्र के हवाले से बताया जाता है कि ये सोलोमन डेविड की आखिरी आराम गाह है। सोलोमन माजी की कराची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के ओहदेदार थे। सोलोमन डेविड ने ही नश्तर रोड पर यहूदी इबादत गाह मैगन शॉलोम साइनेगाग तामीर करवाया था। चूंकि बनी इसराइल कब्रिस्तान मुसलमानों के कब्रिस्तान मेवा शाह का ही एक वीरान गोशा है, लिहाजा अब भी किसी हद तक इसकी हिफाजत मुमकिन है। बहुत ही कम लोग इसे किसी तरह देखने के बावजूद ये जान सकते हैं कि ये पुरानी कब्रें दरहकीकत यहूदियों की हैं। लेकिन कराची के मौजूदा हालात, जिसके बहुत से मनफी असरात मेवा शाह और बनी इसराइली कब्रिस्तान पर भी पड़े हैं, इनमें इस बात की कोई गारंटी नहीं कि ये कब तक अपनी शनाख्त बरकरार रख पाता है। हालात इस नहज पर हैं कि मकामी लोगों ने भी यहाँ मुर्दे दफनाने छोड़ दिए हैं। गैंगवार के दौरान ये शरपसंदों के छुपने का मरगूब ठिकाना रहा है, जबकि रही सही कसर मंशियात फरोशों और मंशियात इस्तेमाल करने वालों ने पूरी कर दी। और तो और ये भी कहा जाता है कि इस कब्रिस्तान में एक 8 से 9 फीट का अज़दहा भी मौजूद है। मैं ये वाज़े करके ये देखो, मैं मीडिया के सामने कह रहा हूँ
کہ میرے کو ابھی تک 1 روپیہ تک ہمارے کو نہیں دیا. میں اپنے مدد کے تحت میں خود ہی کر رہا ہوں. لیکن ہمارے 2 نوجوان لڑکے ہمارے اس چکر میں شہید بھی ہو چکے ہیں. ہمارا بھائی ہمارا بھانجا بھی شہید ہو چکے ہیں, کیونکہ ان لوگ نے کہا تھا اب پتہ نہیں کس نے مارے کس نے وہ کیے, یہ ہمیں پتہ نہیں, ابھی تک یہ معلوم نہیں ہے. کیونکہ بولتے یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ یہودیوں کا قبرستان دیکھ بھال کرتے ہو, آپ لوگ یہودیوں کو پیسہ لے رہے. ہم لوگ کہاں سے پیسے لے رہے؟ ہم لوگ کو تو تقریباً ہمارا والد صاحب کو تقریباً 60 سال ہو رہا ہے, وہ انتقال ہوا ہے. ہم لوگ کو 60 سال سے ابھی تک ہمارے کو تو اس کا تو کوئی دیکھ بھال کے پیسے تو ہمارے کو نہیں مل رہے. کراچی میں یہودیوں کی آبادی کا جائزہ لیا جائے تو کراچی کی آبادی کا بہت چھوٹا حصہ یہودیوں کے خاندان پر مشتمل تھا. برٹش رول میں سندھ کی پہلی مردم شماری 1881 میں کروائی گئی. اس مردم شماری کے مطابق سندھ میں 153 یہودی آباد تھے. دوسری مردم شماری جو کہ 1901 میں ہوئی تھی, اس کے مطابق 482 یہودی موجود تھے. تقسیم کے وقت یہ تعداد پورے پاکستان میں تو 2000 سے زیادہ تھی, لیکن ان کی سب سے بڑی تعداد کراچی شہر میں تھی اور یہ تعداد تقریباً 1500 یہودیوں تک تھی. پاکستان کا آخری یہودی اس وقت منظر عام پر آیا جب فیصل بن خالد نامی شخص نے یہ دعویٰ کیا کہ اس نے نادرا میں یہ کمپلینٹ درج کروائی ہے کہ اس کا مذہب مسلمان سے یہودی میں تبدیل کیا جائے. اس کے پیچھے اس کے پاس یہ وجہ تھی کہ اس کی ماں جو کہ مسلمان نہیں بلکہ یہودی تھی, اور اس کی یہ درخواست وزارت خارجہ کی جانب سے منظور کر دی گئی. پھر اس کا نام فیصل سے بدل کر فشیل رکھ دیا گیا اور مذہب کے خانے میں یہودی لکھ دیا گیا. یہاں پر یہ بات غور طلب ہے کہ فشیل کے 4 بھائی بھی ہیں. ان 4 بھائیوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ مسلمان ہیں جبکہ ان کی ماں بھی مسلمان تھی. تو ایسے میں یہ سوچنا بھی ضروری ہے کہ ہماری حکومت کس بنا پر ایک بھائی کے کہنے پر اسے یہودی قرار دے دیتی ہے اور منظور کر لیتی ہے, اس کے شناختی کارڈ یہاں تک کہ پاسپورٹ میں بھی یہودی انٹر کر دیتی ہے. لیکن جبکہ 4 بھائی یہ حلفیہ اعلان کرتے نظر آتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہماری ماں بھی مسلمان تھی, تو ان کی کیوں نہیں سنی جاتی؟ فشیل اسرائیل کا دورہ کرنا چاہتا تھا لیکن پاکستانی پاسپورٹ پر اسرائیل جانا ممکن نہیں, تو فشیل نے اس وقت کے وزیر اعظم یعنی کہ سابق وزیر اعظم عمران خان سے یہ درخواست کی تھی کہ اس کا دورہ ممکن کیا جائے. اور اسی طرح مئی 2019 میں فشیل اسرائیل کا دورہ کرنے میں کامیاب تو ہو گئے, لیکن اس کے بعد عمران خان کی حکومت شدید تنقید کی زد میں آ گئی. اور اپوزیشن کا اس وقت یہ کہنا تھا کہ عمران خان اسرائیل کو تسلیم کرنے کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. اور اس کے پیچھے ایک یہ بڑی وجہ بھی تھی, اس دورے میں پی ٹی وی کے ایک نامور جرنلسٹ احمد قریشی بھی شامل تھے. احمد قریشی کو اپنی ملازمت سے برطرف بھی کر دیا گیا تھا اور وزارت خارجہ کی طرف سے یہ بیان بھی دیا گیا تھا کہ ایسا کوئی بھی ارادہ نہیں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں. جبکہ فشیل اور احمد قریشی ایک NGO کے تحت گئے ہیں, اس میں حکومت کا کوئی رد و بدل یا کسی قسم کا ہاتھ نہیں ہے. برطانوی نشریاتی ادارے BBC کی ایک رپورٹ کے مطابق آج بھی کراچی کے شہریوں کی ایک قلیل تعداد یہودی خاندانوں پر مشتمل ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اکثر یہودی پاکستان میں بہائی مذہب کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں, اور شاید یہی وجہ ہے کہ ان کی تدفین یہودیوں کے قبرستان کے بجائے بہائی کے قبرستان یعنی گلستان جاوید میں ہوتی ہے. یہ قبریں ہمیں احساس دلاتی ہیں کہ گئے زمانے کا کراچی کتنی برادریوں کے مختلف رنگوں کو قوس قزح کی طرح اپنے اندر سموئے ہوئے تھا. وہ رنگ جنہیں وقت کی بارشوں نے مدھم کرتے کرتے بالآخر مٹا ڈالا. تو دوستوں, یہ تھی آج کی ویڈیو. ہمیں امید ہے کہ ویڈیو دیکھ کر آپ کے علم میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, کامنٹ اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں, اور ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے علم و گرام چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.